अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त किस्म की अपडेट्स हैं। आपने गौर से सुनने हैं, अमल करना है, और आप मुझे साथ साथ कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि आपकी राय मेरे लिए बहुत ही अहम होती हैं और मुझे पढ़कर बहुत अच्छा लगता है। सबसे पहले तो हम बात करेंगे रोनाल्डो के बारे में। ये ठक ठक ऊपर से आवाज़ें आ रही हैं, फिक्र नहीं करनी भाई, क्योंकि आजकल सभी घरों में जो है ना अफ्तारी के वक्त ठक ठुक ठुक लगी रहती है और मना भी नहीं होते। बहरहाल बात करेंगे जी रोनाल्डो के बारे में। तो रोनाल्डो ने शादी का फैसला कर लिया। अब ज़रा आप गौर करें, शादी का फैसला कर लिया, जबकि उनके मेरा ख्याल है 5 से 6 बच्चे भी हैं। 3 बेटियां, 2 बेटियां हैं, 3 बेटे हैं। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि इतने साल उन्होंने गर्लफ्रेंड के साथ गुजारे, यानी कि 2016 से वो उनके साथ है। 2016 से अब तक 9 साल हो गए हैं, शायद 9 साल से वो उनके साथ हैं, और शादी वो अब करने लगे। बच्चे भी हो गए, सब कुछ हो गया, लेकिन शादी वो करने का फैसला उन्होंने अब किया है। क्यों? इसलिए किया है कि जैसे कि आप सभी को पता है, बाहर रहने वाले लोगों को पता है कि जब भी कोई लड़की, कोई सुपर मॉडल या फिर चत्तर चलाक किस्म की औरत जो है किसी बिजनेसमैन से शादी करती है, तो वहाँ का कानून है, जब वो बंदा उसको छोड़ता है तो आधी जायदाद उसको दे दी जाती है। मतलब वहाँ के रूल्स हैं। इसी तरह से रोनाल्डो ने इनके साथ 9 साल गुजारे, बच्चे भी पैदा कर लिए। आप ये अंदाजा लगाएं कि सऊदीया में वो रहते रहे और इसी गर्लफ्रेंड के साथ रहते रहे, बच्चे भी रहते रहे, और वहां पर वो सऊदी टीम को ट्रेन करते रहे, और उनको लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपया दिया गया उनकी टीम को ट्रेन करने के लिए। वो बात जानते थे कि ये हलाल रिश्ते के साथ नहीं रह रहे, लेकिन उसके बावजूद सऊदीया वालों ने उनको अपनी टीम को ट्रेन करने के लिए वहां पर रखा, ताकि उनकी टीम जो है वो वर्ल्ड लेवल पर आ सके, कोई कमाल कर सके। और वहाँ पर उनको ट्रेनर के तौर पर रखा गया, और वहाँ पर उन्होंने खूब पैसा भी कमाया। लेकिन 9 साल उन्होंने शादी नहीं की अपनी गर्लफ्रेंड के साथ, बच्चे पैदा कर लिए। ये बात मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रही कि शादी के बगैर वो ऐसा शख्स है, ऐसा समझदार आदमी है, ऐसा निडर आदमी है कि जिसने अपने सामने से दुनिया के ताकतवर ब्रांड्स को उठाकर एक साइड पे कर दिया कि भाई मैं ये पेप्सी वेप्सी खुद नहीं पीता, तो मैं अपने बच्चों दूसरों को कैसे कह सकता हूँ ये पानी इसको पियो, जिंदगी जियो। उस शख्स ने अपने बेटे को ट्रेन करना छोड़ दिया था, मतलब असूल परस्त आदमी है, अपने बेटे को ट्रेन करना छोड़ दिया था और कहा था कि तुम अच्छे फुटबॉलर नहीं बन सकते क्योंकि तुम फ्राइज खाते हो, बर्गर खाते हो, फास्ट फूड खाते हो, और ऐसे शख्स को मैं कभी ट्रेन नहीं कर सकता जो खुद अपना फ्यूचर नहीं बनाना चाहता। आप सोचें कि जो बंदा इतना ना डर हो, इतना असूल परस्त हो, वो शख्स शादी नहीं करता और 9 साल हराम मतलब रिलेशन में रहता है, और वो बच्चे हलाल। मैं आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ? मुझे तो बड़ा अजीब लग रहा है, और कहने में शर्म तो नहीं होनी चाहिए। बच्चे कैसे हलाल होंगे, क्या होगा? लेकिन अब वो शादी कर रहा है। ये बड़ी एक अजीब सी खबर थी जो मुझे पता चली। पहले तो मैंने इस पर वीडियो बनाई कि दुनिया में सबसे ज़्यादा इंस्टाग्राम पर फॉलोअर रखने वाला शख्स इतना बेवकूफ़ कैसे हो सकता है, और आप सब ने वो वीडियो देखी भी होगी। बहरहाल इस बारे में अब आप लोग अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और बात करते हैं मोमना इकबाल के बारे में। मोमना इकबाल अभी बहुत ही गुस्से से और भड़क रही थी और कहा कि कैसे बेवकूफ़ लोग हैं आप, बगैर जाने, बगैर समझे, बगैर तहकीक किए आप किसी भी चीज के पीछे लग जाते हैं। और मैंने आपको बताया था ना कि जिस तरह से हमारे नॉर्मल छोटे छोटे यूट्यूबर्स हैं जिनको चाहिए होता है कि बस किसी तरह से व्यूज आ जाएं, उस चक्कर में वो जिंदा लोगों को मार भी देते हैं और कहते हैं, पीछे लगाया होता है ना, अक्सर मैं कहता हूँ टूर गए यार मोहब्बतां वाले, और उसमें बड़े बड़े एक्टर्स की नाक में रुइयां भी लगा लेते हैं, एडिट करके सारा कुछ थंबनेल लगा देते हैं, उनके घर में सफ़े मातम बिछ गया, सफ़े मातम बिछ गया, ऐसे ऐसे डायलॉग्स वीडियोस में बोल रहे होते हैं जैसे कोई बहुत बड़ी फिल्म है। खैर, इसी तरह से उन्होंने मोमना इकबाल, जो कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी और ख़ूबसूरत एक्ट्रेस है, मेरा रोज़ा है सच्ची गल पूछो तो मैं वो ड्रामा देखा था खुदा और मोहब्बत, उसके बाद मैंने बहुत ही अल्लाह ने उनको हुस्न दिया है, माशाल्लाह बहुत प्यारी हैं। लेकिन उन्होंने बड़ा भड़क कर कहा कि यार आप लोग बगैर सोचे समझे वीडियो बस सुना, कहीं पढ़ा और चल पड़ते हो आगे कि मैं ख्वाजा सरा थी। उनके बारे में बहुत सारे सीनियर लोगों ने वीडियोस बनाई कि वो ख्वाजा सरा थी, और बाद में उन्होंने अपना जेंडर चेंज करवाया। ख्वाजा सरा, यार अजीब व गरीब बातें हैं, मतलब इतनी आप लोगों को समझ नहीं है। आप इतने बड़े बड़े अपने साथ एंकर, होस्ट और पता नहीं क्या कुछ लगाते हैं, और ये आपको बात समझ नहीं आती
کہ آپ اینکر ہیں، ہوسٹ ہیں، جو بھی ہیں، آپ ایک کال کر کے پوچھ لیتے ہیں، ان کے کسی اور کے ریفرنس سے نمبر لے کے بات کر لیتے، اور آپ لوگوں نے خبریں چلانی شروع کر دی کہ مومنہ جو ہے وہ پہلے خواجہ سرا تھی، عجیب و غریب حرکتیں کریں، اور اسی پر انہوں نے کہا کہ مجھے شرم آتی ہے۔ یہ بہت سمجھدار لوگ بھی ایسی چیزوں کو شیئر کرنے لگ جاتے ہیں۔ آپ لوگوں کو کم سے کم، میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں، اگر میں بھی کوئی بات کہہ رہا ہوں تو جائیں پہلے دیکھیں کیا سچ ہے، کیا جھوٹ ہے، حقیقت ہے، نہیں ہے، اس کے بعد آپ جا کر اس کو شیئر کریں، اس کے بعد جا کر آپ اپنی رائے دیں۔ آپ نے چھوٹی سی بات سنی، بس ٹھک کر کے رائے دے دی۔ اگر میں نے سٹارٹ کیا نا فیروز خان فلانا ڈھمکانا، اب کیا ہوگا، سنتے ہی جا کے نیچے کامنٹ کر دیں گے، پہلے سن تو لو کس نے کہا، کیا ہوا تھا، سنتے نہیں ہو۔ بہرحال اس بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف، وہ بات کرتے ہیں جی کومل میر کے بارے میں، جو کہ ہانیہ کی طرح خود کو بنانا چاہتی ہیں۔ کیسے؟ جیسے کہ آپ سب کو پتا ہے کہ وہ بہت سی سکی سی تھیں، بہت ہی سلیم ان کا فیس تھا، لیکن کچھ ہی دن میں دیکھنے کو یہ نظر آیا کہ ان کا چہرہ بھر گیا، مطلب ہیلدی ہو گئی۔ ابھی پچھلے دنوں یشما گل کی بہن کی شادی پر وہ بالکل سلم سمارٹ تھی، لیکن اچانک سے ان کا چہرہ اتنا پیارا اور اتنا ہیلدی ہو گیا، کیونکہ لوگ ان کو کہتے رہتے تھے کہ باقی سب تو ٹھیک ہے لیکن چہرہ سے تم نا بہت چوئی سی لگتی ہو۔ تو اچانک سے جب ان کا فیس ایسے ہوا تو بہت سارے لوگوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے وہ بیمار ہو گئی، ان کو کوئی بیماری ہوگی، اور لیڈیز کی ایسی کوئی بیماریاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ پھول جاتی ہیں، یہ وہ بہت سارے لوگوں نے باتیں کی۔ لیکن اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے اپنے فیس پر ڈمپلز بھی بنوا لیے، ہونٹ بھی، اب ان کی شکل، ان کا جو چہرہ ہے وہ ہانیہ عامر کے ساتھ ملتا جلتا ہو گیا ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ ایسی بھی کوئی بیماری ہوتی ہے جس بیماری میں انسان کے ڈمپلز پڑ جائیں، جس انسان کا جو ہے وہ چیکس ایسے ایک دم سے نیچے ایسے سیدھے میری طرح ہوں، پھر ایک دم سے اوپر چلے جائیں؟ یار کچھ لوگ کہتے ہیں آپ کو ایکٹنگ کا بڑا شوق ہے، بھائی میں ماضی میں ایکٹنگ ہی کرتا رہا ہوں، بہت سارے ڈراموں میں ایکٹنگ کی ہے۔ بہرحال مجھے حیرانی اس بات کی ہوئی کہ اچانک سے ان کے چیکس اوپر چلے گئے، ڈمپلز آ گئے، ڈمپلز تو پہلے نہیں تھے، پھر ان کے ہونٹ چینج ہو گئے، پوری کی پوری انہوں نے اپنے فیس کی جو ہے وہ سرجری کروا لی، لیکن لوگوں کو یوں لگتا تھا کہ جیسے میں جھوٹ بول رہا ہوں۔ لیکن اب آپ دیکھ کر خود ہی بتا سکتے ہیں کہ وہ گول مٹول پیارے پیارے چیکس والی کومل میر اور پہلے والی کومل میر میں کیا فرق ہے۔ بہرحال اس بارے میں آپ لوگوں نے رائے ضرور دے دی ہے۔ چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف، وہ بات کرتے ہیں جی رجب بٹ کے حوالے سے۔ تو آپ سبھی کو پتہ ہے کہ رجب بٹ پر بہت بڑی کنٹروورسی بنی ہوئی ہے، بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ ان ساری چیزوں پر میں نے ایک تفصیل سے ایک ویڈیو بنائی ہے مین چینل پر اپنے، اور میں نے ایک ایک بات کو بہت اچھے سے کلیئر کیا ہے، ڈیٹیل میں بتایا ہے۔ آپ وہاں پر جا کر، کیونکہ یہاں پر اگر میں اس کو ڈسکس کرتا تو یہ ویڈیو بہت لمبا ہو جاتا اور آپ کو سننے کو نہ ملتا، آپ وہاں جا کر سنیے گا۔ بہرحال چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف، وہ بات کرتے ہیں عمران ہاشمی کے بارے میں۔ تو جیسا کہ آپ سبھی کو پتا ہے کہ آج سے چند دن پہلے میں نے ایک آپ کو خبر دی تھی جس پہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جاوید شیخ جو کہ پاکستان کے کافی لیجنڈری اور سینئر ایکٹر ہیں، اور ان کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ میک اپ نہیں کرواتے، نہ وہ پاکستان میں انہوں نے میک اپ کروایا اور نہ ہی شاہ رخ خان کے ساتھ کام کرتے ہوئے انہوں نے میک اپ کروایا۔ انہوں نے ایک بیان دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ بات میرے دل میں ہمیشہ رہ جاتی ہے، میں چاہتا ہوں کہ یہ بات آپ لوگوں تک پہنچاؤں۔ وہ بات یہ تھی کہ عمران ہاشمی کے ساتھ وہ ایک فلم کر رہے تھے، جنت آئی تھنک فلم کا نام تھا، اور یہ ساؤتھ افریقہ میں فلم شوٹ ہو رہی تھی، اور وہاں پر جب عمران ہاشمی آئے تو میں نے ہاتھ آگے کیا تو وہ اگنور کر کے چلے گئے اور انہوں نے مجھے مطلب میری انسلٹ کی ہے۔ تو میں نے ڈائریکٹر کو کہا کہ یار اس کو پتہ نہیں تھا کہ میں جاوید شیخ ہوں، یا اس طرح سے انہوں نے میرے ساتھ یہ رویہ کیا۔ اور جب انہوں نے ریہرسل کرنی تھی، سین سے پہلے تھوڑا سی آر کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اب میں عمران ہاشمی کے پاس نہیں جاؤں گا، عمران ہاشمی کو کہو اگر ریہرسل کرنی ہے تو یہاں آ جائے۔ اب جب یہ ویڈیو، یہ بیان بہت زیادہ وائرل ہوا اور وہاں پر کسی نے ان سے سوال کیا انڈیا میں عمران ہاشمی سے کہ جاوید شیخ کے ساتھ آپ نے ایسا کیوں کیا تھا، تو انہوں نے یہ جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں جاوید شیخ کو نہیں جانتا، نہ ہی میری ان سے کوئی دوستی تھی اور نہ ہی کچھ تھا، اور مجھے تو یہ بات بھی یاد نہیں ہے کہ یہ کب ہوا تھا، کیسے ہوا تھا، میں اس بارے میں نہیں جانتا۔ اور اگر میں جانتا ہوتا کہ یہ جاوید شیخ ہیں، پاکستان سے آئے ہوئے ہیں، ایڈا بھی تو سیدھا سادہ نہیں ہے عمران ہاشمی اتنا بھی یار سیدھا سادہ کیسے ہو سکتا ہے یار، اس کو پتہ ہی نہ ہو کہ یہ جاوید شیخ ہے۔ اوم شانتی اوم فلم میں کام کیا، دیکھتے تو آپ ساروں کی فلمیں ہو نا، کیا سین میں کیا کچھ تھا اور کیا نہیں تھا، یا آپ لوگ صرف وہی عمران ہاشمی وہی فلمیں دیکھ کر سیٹ اپنے آپ کو چھوڑو بہرحال۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب شاید عمران ہاشمی کو وہاں پر
ट्रोल किया गया और कहा गया हो कि आपने ऐसा क्यों किया था, अगर आप ऐसा ना करते तो आज पाकिस्तान में आपकी इंसल्ट ना हो रही होती। बहरहाल इस बारे में उन्होंने कहा कि मैं नहीं जानता, और अगर किसी को बुरा लगा है तो सॉरी। मेरा ख्याल है उनके कहने का अंदाज जो था वो यही था कि मैं माजरत चाहता हूँ। बहरहाल इस बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। सारी चीज़ों के हक़ाइक़ जान कर समझ कर फिर कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिएगा। चलते हैं, दुआ में याद रखिएगा, रोज़ा है, अल्लाह आपके भी रोज़े कबूल फरमाए, हमारे भी रोज़े कबूल फरमाए, और हम सबको इज़्ज़त की ज़िंदगी और शहादत की मौत से नवाजे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम व करम फरमाए, और फसादी लोगों से हमें महफूज रखे, हासिदीन से हमें अल्लाह महफूज रखे, जेलस लोगों से, दुश्मनों से। और आपको पता है कब ये जो वाज़िया दुश्मन होता है ना कि ये मेरा दुश्मन है, कोई बात नहीं, वो दुश्मन जो आपके साथ चलते हैं आपके अपने बनकर और आपकी कामयाबियों से, आपकी हर एक चीज़ से जेलस होते हैं, ऐसे लोगों से अल्लाह आप सबको बचाए, हम सबको बचाए। उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने किस गली में ज़िंदगी की शाम हो जाए। ये सच है, हकीकत है, सब ने अपने अपने नंबर पर चले जाना है, ये यादें ही रह जाती है। कभी कोई पहले चला जाता है, कोई बाद में चला जाता है, लेकिन जाना तो एक दिन सब ने है। अल्लाह ताला हम सब की मग़फ़िरत फरमाए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। सुमैर चौधरी को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।